दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज जिन चंद अहम मुद्दात के हवाले से सवालात जनरेट करेंगे। एक तो बयान का तूफ़ान है, मौलाना के बयान का तूफ़ान। अब आखिर ऐसा क्या कह दिया, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान का बयान नेशनल मीडिया पे तो कहीं नहीं चला, सोशल मीडिया पे अगरचे हर जगह पर मौजूद है। अब इस बयान की भरपूर मसम्मत आई है, कश्मीर से लेकर कराची तक। हुकूमत ने तो ख़ास तौर पे तकरीबन तमाम ही बड़े वफाकी वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर डाली, MQM ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, IPP की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो गई। यानी कि कश्मीर से लेकर कराची तक मौलाना फजलुर रहमान के बयान की मसम्मत हो रही है और उनसे मुतालबा किया जा रहा है कि शोहदा के लवाहिकीन से और पूरे कौम से माफ़ी मांगी जाए और अपने बयान को रीट्रैक किया जाए। वज़ीर दिफा ने भी उनसे यही मुतालबा किया। तो क्या मौलाना फजलुर रहमान अपने बयान से वापसी लेंगे, अपने बयान पे माजरत करेंगे? उनके बयान की जितनी भी मसम्मत की जाए वो कम है, लेकिन उनका बयान ऐसे मौके पे क्यों आया जब पूरे पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में ख़ास तौर पे, खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पे दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ बड़ी जाँफिशानी के साथ, बड़ी जवां मर्दी के साथ, बड़ी कामयाबी के साथ ऑपरेशंस चल रहे हैं। उनके बयान का मकसद क्या है? क्या ये एक नामुनासिब गलत टाइम की सियासी हिकमत अमली है, या इसका मकसद कुछ और है, या इसका एजेंडा कुछ और है? इस हवाले से प्रोग्राम में सवाल करेंगे। हुकूमत अभी चंद रोज़ कबल तो आज़ाद कश्मीर की सालसी के मामले पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान की सालसी को कबूल कर रहे थे। अब वही हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान से माफ़ी का मुतालबा कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चुप साध ली है इस मामले पे। तो क्या वजह है? जहाँ पर शोहदा की बात आए, जहाँ पे अफवाज पाकिस्तान की बात आए, जहाँ पे रियासत के बका की बात आए, वहाँ पे तहरीक इंसाफ हमें खामोश नज़र क्यों आती है? क्या मौलाना के साथ कोई सियासी इत्तेहाद, कोई सियासी गठजोड़ का मसला है, या मामला कुछ और है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? इसके अलावा इंटरनेशनल मौज़ूआत में अमेरिका ईरान जो झड़पें जारी हैं, जो इस वक्त जंग मुस्तकिल जारी है, सीज़ फायर ओवर हो चुका है, प्रेसिडेंट ट्रंप के अपने मुताबिक रोज़ाना एक दूसरे पे हमले किए जा रहे हैं, एक दूसरे की तनसीबात पे, जहाज़ों पे हमले किए जा रहे हैं। ये सिलसिला कब तक रुक सकता है? कहाँ जाके रुक सकता है? पाकिस्तान अपनी कोशिश कर रहा है, चीन का भी बयान आ गया, दोनों फरीक़ैन को मुज़ाकरात की मेज़ पे वापस आने का कहा है। तो कब आ सकते हैं अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पे वापस? इसके हवाले से बात करेंगे। और फिर जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है उसमें जिस तरह पाकिस्तान में मुख्तलिफ ऑपरेशंस दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जारी हैं, उनकी कामयाबी पे एंड व्हाट नेक्स्ट फॉर बलूचिस्तान एंड खैबर पख्तूनख्वा, तो इन मामलात पे बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं, डिबेट डिस्कशन को सुना सके। मेरे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं डॉक्टर शजरा मनसब अली खान खरल साहिबा। मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, रहनुमा भी हैं, PTI के फोकल पर्सन हैं और वकील भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। शमीला फारूकी साहिबा MNA हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। डॉक्टर शजरा मनसब अली खान खरल साहिबा, मौलाना फजलुर रहमान के बयान पर जो एक तूफ़ान आ चुका है, आपकी पूरी हुकूमत ने उनसे माफ़ी का मुतालबा किया है। क्या मौलाना आपको ऐसे लगते हैं कि वो अपने बयान पे, किसी भी बयान पे, ख़ास तौर पे इस बयान पे माफ़ी मांगेंगे, इस बयान को रीट्रैक करेंगे? और चंद दिन पहले तो वज़ीर आज़म उनकी आज़ाद कश्मीर पे सालिसी कबूल कर रहे थे। जी बहुत शुक्रिया वरीदा। देखें, बात यह है कि ये बहुत ही एक नामुनासिब बयान था और इस किस्म की बात अपने शोहदा के बारे में करनी है। हमें पता है कि हम भी माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं। कौन माँ, कौन बहन, कौन बेटी अपने लाल को इस तरीके से सरहदों की हिफाजत करने के लिए जब भेजते हैं तो किस लिए भेजते हैं? क्योंकि वो जज्बे से सरशार होते हैं, मुल्क की मोहब्बत के जज्बे से सरशार होते हैं, ईमान के जज्बे से सरशार होते हैं और वो अपनी जान की कुर्बानियाँ देते हैं। और उन जान की कुर्बानियों की वजह से आज हम और हमारे बच्चे आराम की और सुकून की नींद सोते हैं। और अभी आप देखें, स्पेशली जो जब से ये शुरू हुआ सिंदूर ऑपरेशन और उनके दांत इंडिया के खट्टे करके हमारी अफवाज ने पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया, अपनी महारत का, अपनी बहादुरी का, अपने अज़्म का। और अब भी वही ऑपरेशन सिंदूर जारी है। पाकिस्तान को अभी भी ब्लीड किया जा रहा है दहशत गर्दी के हवाले से, और आज भी हमारी अफवाज हमारी सरहदों पे हिफाजत कर रही हैं, अपनी जानों की कुर्बानियाँ दे रही हैं।
उनको इस तरह से बिलिटल करना, ये मैं समझती हूँ बहुत ही आपके नज़दीक नामुनासिब क्या बात मकसद हो है। सकता है मौलाना के इस बयान का? स्लिप ऑफ टंग तो नहीं हो सकता ये? देखिए मौलाना कसूर में जाके इस किस्म का बयान मौलाना देना, एक बहुत ही मंझे हुए सियासतदान है, बहुत पुराने सियासतदान है। उनकी आपने कहा अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने सालिसी की दावत दी, तो उसको कबूल इसीलिए किया गया क्योंकि बहुत सारे मामलात में मौलाना की जब उसमें आते हैं, वो उसमें सालिसी करते हैं, उसमें अपना इनपुट देते हैं, तो चीज़ें बहुत बेहतर हो जाती हैं। और ऐसे सियासतदान से, ऐसे एक्सपीरियंस सियासतदान से कोई भी इस तरह वैसे की तवक्को ना बात हो, लेकिन नहीं फिर भी बयान तवक्को आ जाए करता। तो उसका मकसद क्या हो सकता है तो फिर? अभी ये तो मौलाना ही बता सकते हैं, आपके लेकिन मैं नज़दीक क्या समझती मकसद हूँ, हो सकता है मैं इसका? समझती हूँ कि और उनको खासतौर पे अपनी, पंजाब में इस किस्म की गुफ्तगू देखिए एक बड़ाई यही होगी उनमें उनकी कि अगर वो अब समझते हैं कि उन्होंने गलत बयान एक दे दिया, कोई भी मौका इस बयान के लिए तो ठीक नहीं था, दुरुस्त, तो वो उसको रिट्रैक्ट कर लें। दुरुस्त। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। मौलाना फजलुर रहमान जिनका अपना घर, आबाई घर डेरा इस्माइल खान में है, और वहाँ के जो सिक्योरिटी के हालात हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं, और मौलाना फजलुर रहमान खुद अपने घर नहीं जा सकते, उनके जो साहिबजादे हैं वो खुद अपने घर तक नहीं जा सकते। लेकिन जब आप शोहदा के बारे में इस किस्म की बात करें तो मकसद क्या हो सकता है? देखें, ये गरीदा ये बताइए कि इस वक्त मुल्क के क्या हालात, नेशनल लीडर्स की व्हाट इज द रिस्पांसिबिलिटी टू डिफ्यूज, टू स्टैंड विद द सिक्योरिटी फोर्सेस जो कुर्बानियां दे रहे हैं, शहादतें दे रहे हैं, उनकी लवाहिकीन के खास तौर पे वो बच्चियां भी जो 20-25 साल के कैप्टन मेजर्स की, कर्नल की जो बेवा, उनके बच्चे, उनके माँ बाप कितनी तकलीफ से बात कि आप तनख्वाह ले रहे हैं, आप इसकी शादी, आप मैं कहता हूँ, मैं 100 लोगों को कहता हूँ आप तनख्वाह ले लें 5 लाख रुपए और जब चाहें हम आपको गोली मारने के लिए आगे खड़े कर दें, वुड दे एक्सेप्ट? नो, इट इज़ कमिटमेंट, मुल्क से मोहब्बत, जज्बा शहादत, मुल्क से अवाम की जान माल की हिफाजत, नेशनल टेरिटरी, जोग्राफिकल टेरिटोरियल की हिफाजत, जो आपके मुल्क की सरहदों की हिफाजत, ये कसम खाई, दे आर कमिटेड, दे स्टैंड फॉर दिस। यंग ऑफिसर्स क्यों आगे लीड फंड करते हैं? दे हैव अ कमिटमेंट अपने मुल्क के लिए। आप ऐसे मौके पे ऐसी बात कर रहे हैं जो कि आपके दुश्मनों को वो और फायदा हो, चिंगारी को और हवा लगे। आप इंडिया ये कितनी इसके कुछ बजाय इसके आप ये करते। इफ आई वाज एट द प्लेस, व्हाट आई विल डू, आई विल गो टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान, आई विल गो एंड डिस्कस विद हिम, गिव हिम माय सजेशंस कि आप इसको ऐसे करें और मैं वॉलंटियर हो जाऊँ। गो टू द आप इंटीरियर मिनिस्टर के पास, फेडरल के पास, उनसे जाकर बात करें। सिक्योरिटी फोर्सेस के पास अगर आप समझते हैं, तो आपके नजदीक मकसद क्या हो सकता है मौलाना के बयान का? आई थिंक इस वक्त मकसद टोटल ये है कि इसको और ख़राब करना। हाँ। और क्योंकि मौलाना साहब को कोई कुलीदी इस वक्त किरदार नहीं है, कोई उस तरह की बात नहीं की जा रही है। मुल्क से मोहब्बत, मुल्क से ऐसे मौके पे ऐसी बात करना, अगर आप मुल्क से मोहब्बत है, सिंसियर है, तो आपको ये बात नहीं करनी चाहिए। आई थिंक, और आप भी समझते हैं कि मौलाना को माफी मांगनी चाहिए, अपना बयान रिट्रैक्ट करना चाहिए, वापस लेना ना भी माफी मांगे, ना माफी मांगे, कम से कम ये कह सकते हैं मैंने जज्बात नहीं कह दिए, मैं कौन से माजरत कर, हाँ, इतना तो कह सकते हैं। हाँ, बिल्कुल कहना चाहिए, लेकिन जेयूआई तो डट गई है उनके इस बयान के पीछे। हाँ, बिल्कुल कहना चाहिए, लेकिन जेयूआई डट गई है। अच्छा, डट तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी गई है, लेकिन कुछ बोल ही नहीं रही है। तहरीक इंसाफ का कोई मौक़िफ़ क्यों नहीं है? सर, ये मामला बड़ा संजीदा है। मैं वैसे आपको बताऊं, आप इसकी मजम्मत करते हैं, इसकी हिमायत करते हैं? मैं आपको बताता हूँ कौन मजम्मत करता। मैं आपको बताता हूँ कि पता नहीं हर इशू में आके तहरीक इंसाफ को डिस्कस करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि आप कहते हैं ना कि सबसे बड़ी जमात है ना, सबसे मकबूल जमात तो का। सुन लेना, फिर मुझे टाइम ही देना। जी फरमाइए। आप सुन लें, आज आपने गोहर का बयान सुना है अडयाला जेल के बाहर। अगर वो स्टेटमेंट सुन लेती, पता नहीं फजल रहमान साहब की स्टेटमेंट आपने सुनी, गोहर की भी सुन लेती, उसने ये भी कहा है कि दहशत गर्दी न एक नासूर है, BLA रा है और रा BLA है। ठीक है, यानी कौन कहता है, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि मैं भी वही कहता हूँ कि चाहे पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्स एजेंसीज़ हों, चाहे पाकिस्तान की पुलिस हो, चाहे पाकिस्तान की FC हो, चाहे पाकिस्तान की बेगुनाह मासूम आवाम हो, अगर उनके साथ इस तरीके हो तो कौन कहता है कि इस सेंसिटिव जो हालात चल रहे हैं मुल्क के अंदर। मुझे इन्फॉर्म कीजिएगा, मैंने अभी तक नहीं देखा, हो सकता है कि मेरी गलती हो, कि तहरीक इंसाफ ने कोई मसम्मत का बयान जारी किया हो या मौलाना से मुतालबा किया हो कि आप बयान पे माफ़ी मांगे या वापस लें, कुछ ऐसा किया? देखें
میں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ مولانا صاحب کو کرنا چاہیے، اگر وہ نہیں کرتے تو اس کو پتہ ہے کہ ملک کس حالات سے گزرے. ایک ایسا سیزنڈ پالیٹیشین ملک میں اگر اس طرح کے سینسٹیو حالات ہوں تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے اس طرح کا بیان نہیں دینا چاہیے. اس کے کئی بیٹھ کے تو آپ کا یہ بیان ذاتی سٹیٹمنٹ لیا جائے یا آپ پارٹی پالیسی بتا رہے ہیں؟ نہیں، پارٹی ہمیں کبھی بھی نہیں کہا. دیکھیں نا، آپ جب بھی کہا آپ نے کہا جی مار کا حق میں، ہم نے کہا جی بالکل ہم پاکستان فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پاکستان نیوی کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پاکستان ایئر فورس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم پاکستان کی 24 کروڑ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے، تو لیکن گورنمنٹ کی ریٹ بھی دیکھ رہے ہیں نا. وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں گورنمنٹ سے یہ پوچھیں، گورنمنٹ آپ کے ساتھ بیٹھی ہے نا، کہ گورنمنٹ میں جا کے ان لوگوں کی کتنی تسلی دی جو معصوم لوگ شہید ہوئے، جو پاکستان آرمی کے لوگ شہید ہوئے، جو پولیس کے لوگ شہید ہوئے. آپ ان سے پوچھیں کہ آپ نے وہاں لوگوں کے دکھ کا کتنا مداوع کیا ہے. اسی لیے تو آپریشن چل رہا ہے دکھ کا مداوع. نہیں، میں حکومت جو سٹنگ حکومت جو بیٹھی ہے، آپریشن تو چلنا ہے، آپریشن تو کرنے والی ایجنسیز کر رہی ہیں، لیکن ان سے پوچھا جائے کہ آپ ان لوگوں کو کتنا جا کے محبت اظہار کر رہے ہیں. حکومت ہے لیکن بلوچستان میں حکومت چونکہ پیپلز پارٹی کی ہے تو شمیلہ فاروقی صاحب آپ نہیں، وفاقی حکومتی پالیسی بناتی ہے ہمیشہ. ریٹ جب ہم تھے تو کیا ریٹ کس کی ہوتی ہے؟ حکومت کو اپنی ریٹ کرنی چاہیے. آپ کے نزدیک مولانا فضل الرحمان کے بیان کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ اور جے جو آئی تو ڈٹ گئی ہے ان کے بیان کے پیچھے. مولانا فضل الرحمان زرداری صاحب کے بھی بڑے قریب ہیں، تو کیا زرداری صاحب بھی مطالبہ کریں گے کہ اپنے بیان پہ معافی مانگیں، واپس لے لیں بیان کم از کم؟ جی بہت شکریہ غلیدہ. دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں ہر چیز پہ سیاست ہوتی ہے، لیکن جہاں ہمارے شہداء کی لازوال قربانیوں کی بات آتی ہے، جہاں پر اس ملک میں دہشت گردی کے حوالے سے جن لوگوں نے جانوں کا نذرانہ دیا ہے ان کی بات آتی ہے، اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. دیٹ از ویری uncalled for. اور میں سمجھتی ہوں کہ if I may put it in very simple words کہ میں سمجھتی ہوں اس سے زیادہ تکلیف دہ بات کسی کے لیے نہیں ہوگی. ہم نے دیکھا ہے شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت، ہم نے دیکھا ہے کارکنان کی شہادتیں، ہم نے دیکھی ہیں ہماری پاک افواج کی جو نوجوان ہیں جس طریقے سے دہشت گردی کی جنگ میں انہوں نے لازوال قربانیاں دی ہیں. آج وہ مائیں بیٹھی ہوئی ہیں جن کے بچے شہید ہو گئے ہیں، آج وہ بیوائیں بیٹھی ہوئی ہیں جن کے خاوند شہید ہو گئے، اور وہ آج بھی قربانی دینے کے تیار ہیں. آج بھی ہم قربانیاں دے رہے ہیں. آج بھی آپ نے بلوچستان کی بات کری خیبر پختونخوا کے حوالے سے، اور اس وقت جب حال ہی میں جب انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی تھی تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہماری پاک افواج نہ ہوتی اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان سے مقابلہ نہ کرتی تو یہ پاکستان تو محفوظ نہ رہتا. تو تمام چیزیں ایک طرف، چاہے کوئی رنجشیں ہوں چاہے نہ ہوں، مجھے نہیں پتا مولانا صاحب اس وقت کیا سوچ رہے ہیں، لیکن وہ ایک بہت ہی منجے ہوئے سیاستدان ہے. کوئی بھی بات وہ بغیر سوچے سمجھے نہیں کرتے. یہ کوئی غلطی میں بات نہیں ہوئی یا بے خیالی میں بات نہیں ہوئی، انہوں نے کسی وجہ سے یہ بات کی ہے اور باقاعدہ ان کو ٹارگٹ کیا. اور یہ بات کہنا غریدہ کہ تنخواہیں لیں اور تنخواہوں سے آپ ہماری تنخواہوں سے ہمارے ٹیکس کے پیسے سے آپ یہ کام کرتے ہیں. مجھے آپ بتائیں کون شخص ہے جو آپ سے بڑی رقم لے کے بولے گا میری جان لے لو؟ یہ جو شہادت کا جذبہ آتا ہے اور قوم کی خدمت کا جذبہ آتا ہے یہ ایمان سے آتا ہے، یہ تنخواہ سے نہیں آتا ہے. اور مولانا تو چونکہ خود عالم دین ہے، مولانا تو خود چونکہ عالم دین ہے تو جو جہاد کا کنسپٹ ہے، جو جہاد کا نظریہ ہے اسلام میں، جی، اور جو شہادت کا فلسفہ ہے اس کے بارے میں تو اس قسم کی بات کرنی ہی نہیں چاہیے. تو کیا زرداری صاحب کا بھی مطالبہ ہے، بلاول بھٹو کا بھی مطالبہ ہے کہ مولانا معافی مانگے اور اپنے بیان کو ری ٹریک کریں؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ مولانا صاحب کو اپنی بات سے بالکل ریٹریکٹ کرنا چاہیے. اور بہت سے لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے، لاکھوں لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے، ہم سب کی دل آزاری ہوئی ہے سن کے، کیونکہ ہمارے لیے ہمارے جو شہداء ہیں وہ they have given the ultimate sacrifice. اور آج پاکستان کی بقا ہے، آج پاکستان کی سرحدیں محفوظ ہیں ان کی شہادتوں کے خون سے. پاکستان کی بقا کی جو بات ہو رہی ہے، پاکستان کے استحکام کی، پاکستان کے سلامتی کی، شہداء کے حوالے سے، تو جو بلوچستان میں خاص طور پہ آپریشن شعبان چل رہا ہے، کیا یہ حتمی ہے اور فیصلہ کن ہے؟ اس پہ ذرا سوال کریں گے آفٹر اے شارٹ اینڈ بریک. پروگرام میں بریک کا وقت ہوا ہے، واپس آتے ہیں، مزید ڈیبیٹ کرتے ہیں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नियाजुल्लाह नाई साहब बार बार इस बात पे इंसिस्ट कर रहे हैं कि जी बलूचिस्तान में जो हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में जो हो रहा है, आज़ाद कश्मीर में जो हो रहा है, इस पर वफाकी हुकूमत को और पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कटहरे में खड़ा करें। तो शमीला फारूकी साहिबा ज़रा जवाब दीजिएगा। एक तो बलूचिस्तान में ऑपरेशन बड़ा ज़बरदस्त तरीके से जारी है, लेकिन नियाजुल्लाह साहिब चाहते हैं कि चूँकि वहाँ पर आपकी हुकूमत है तो आपको कटहरे में खड़ा किया जाए कि वहाँ पर ऐसी नौबत आई क्यों? देखिए गरीदा, इस मुल्क के बड़े चैलेंजिंग हालात हैं और बलूचिस्तान के हमेशा से हालात ऐसे रहे हैं जहाँ पर हमने ये देखा है कि हमारे जो दुश्मन ममालिक हैं उनकी तरफ से इंटरफेरेंस रही है। वहाँ पर जो BLA है उसको सपोर्ट रही है। इंडिया के वहाँ इंटरफेरेंस के बिल्कुल शवाहिद मौजूद हैं और ऐसे ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिसमें हमें साफ तरीके से नज़र आता है किस तरीके से वहाँ के गयूर लोग जो हैं वो इस्तेमाल हो रहे हैं। लेकिन इशू इस वक्त ये है कि ये कोई मामूली लॉ एंड ऑर्डर की तो सिचुएशन नहीं है ना वहाँ पर। दिस इज सीरियस सिक्योरिटी सिचुएशन, दिस इज टेररिज्म एंड एक्सट्रीमिज्म, और उसको टैकल करने के लिए कोई भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है इतनी इक्विप नहीं होती है। इसी वजह से जो ऑपरेशन शाबान वहाँ पर हो रहा है उसके अंदर आपकी आर्म फोर्सेज हैं, आपकी फ्रंटियर फोर्स है और आपकी पुलिस वहाँ पर मौजूद है। बहुत ज़रूरी है कि हम इस बात को फिर उसके ऊपर सियासत ना करें। वहाँ पर हमारे गयूर लोग, हमारे मासूम लोगों की जाने जा रही हैं। वहाँ पर हमारे पाक अफवाज के लोग शहीद हो रहे हैं। बात यह है कि इस वक्त इस ऑपरेशन के पीछे पूरी कौम को मुत्तहद होना चाहिए। ये पैगाम आपका नियाजुल्लाह साहब के लिए भी है कि इस पे सियासत ना की जाए। नियाज साहब इसका आगे चल के जवाब दीजिएगा। बिल्कुल सियासत ना करें। ठीक, आपको अपने मुल्क से दहशतगर्दी निकालनी, चाहे वो किसी सूबे के किसी हिस्से में किसी कोने में। राइट, लेकिन चूंकि जिम्मेदारी का तायुन भी करना चाहिए। सो शजरा मनसब अली खान खरल साहिबा, वफाकी हुकूमत पॉलिसीज बनाती है, बलूचिस्तान के लिए फंड्स रिलीज करती है और बहुत से मामलात के हवाले से वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद तो थे, लेकिन उसके बावजूद जो शोहदा के लवाहिकीन हैं वो कम अज़ कम मुतमईन नज़र नहीं आते। सो आपकी हुकूमत की प्रायोरिटी नहीं है बलूचिस्तान, वहाँ के अवाम का दुख? देखिए गरीदा, बिल्कुल प्रायोरिटी है। बलूचिस्तान भी, खैबर पख्तूनख्वा भी, पाकिस्तान का हर हिस्सा इक्वल प्रायोरिटी रखता है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के लिए। और ये हुकूमत और अफवाज मिल के ये फैसला किया है हमने कि ऑपरेशन शाबान एक बड़ा डिसाइसिव ऑपरेशन होगा, क्योंकि हालात ये हतमी और फैसला कौन है इंशाअल्लाह हतमी और फैसला कौन। और उसकी वजह ये है कि इंडिया ने बड़ी ओपनली ये कहा है कि मैंने ऑपरेशन सिंदूर जारी रखना है हमने, और उन्होंने अफगानिस्तान को एज प्रॉक्सी यूज करके, और बाय द वे ये इंडिया और इजराइल का नेक्सस है जो ये खित्ते के अंदर एक बदअमनी फैलाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में नवाज शरीफ ने एक क्रेडिट लिया था और वो लेते हैं आज तक कि जी हमने दहशतगर्दी खत्म की अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर। तो 2026 में अगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये क्रेडिट ना ले सके, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। रद्दुल फसाद और जब ज़रबुल अज़्ब हुआ उसमें भी हुकूमत और पाकिस्तान की अवाम अफवाज के साथ खड़ी थी, और आज भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की अवाम भी, हुकूमत भी पाकिस्तानी फ़ौज के साथ खड़ी है। इंशाअल्लाह ताला हम जब ये मिल के दुश्मन की आंख में आंख डालेंगे, जब मिल के हम इस लानत को ख़त्म करेंगे तो फिर ही ये लानत ख़त्म हो सकती है। आपको जवाब मिल गया अपना। एक तो ये चीज़, दूसरा शमीला साहिबा आपको भी पैगाम दे रही हैं कि इस पर सियासत ना करें, सवालात उठाएं बट सियासत ना देखिए करें। गरीदा, मैंने तो कोई सियासत की बात नहीं की, मैंने आपसे बात की गवर्नमेंट की रिट की कि आया हमारे ऊपर भी सवाल उठते थे ना। मेरा ख्याल है 2 साल कोई 10 माह की हमारी हुकूमत थी। सर ये सवाल तो फिर KP में भी हो सकता है ना, मैं उधर ही आ रहा हूँ ना कि आप जब हुकूमत थी हमारी तो उस टाइम मेरा ख्याल है टेररिज्म का एक वाक़या तक भी नहीं हुआ, एक ड्रोन भी नहीं गिरा था KPK में। हमने बार बार कहा कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज भी हैं लेकिन हुकूमत की भी कोई रिट होती है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि मार्के हक के बाद इंडिया जो है, इंडिया नहीं भूला उस हार को, बैनुल मरसूस और मार्के हक के बाद वो प्रॉक्सी वार लड़ रहा है। जो कश्मीर के हालात हैं, जो आप बलूचिस्तान के हालात हैं, जो KPK के भी हालात हो, जहाँ भी टेररिज्म हो। लेकिन मैंने जितना कहा है कि भाई आप वो अगर गवर्नमेंट की भी तो रिट होती है ना। आप खुद कहते हैं कि जहाँ अवाम वहाँ बैठी है सड़कों पे डेड बॉडीज लेके वो पूछ रही है, तो उनका पुरसान हाल कौन होगा? हुकूमत ही होती है ना, हुकूमत के नुमाइंदे होते हैं। अगर ये कहते हैं कि हमारी हुकूमत है तो इनको उनके दर्द में शरीक होना चाहिए, क्योंकि ये कोलेटरल डैमेज है। अवाम भी, इनोसेंट लोग अवाम के मर रहे हैं, अफवाज पाकिस्तान के लोग शहीद हो रहे हैं, लॉ इन्फोर्स एजेंसीज के लोग शहीद हो रहे हैं, तो हुकूमत को नज़र आना चाहिए लोगों को दुख दर्द में। ठीक, मगर हारिस साहब इस डिबेट पे मुझे आपका कमेंट भी चाहिए।
دیکھیں خریدا بات یہ ہے کہ بالکل اس میں پوری جو ہے سیکورٹی فورس سے افسر نے فیلڈ مارشل نے تہیا کیا ہوا ہے، ہم ملک سے دہشت گردی ختم کریں گے، جو قربانی دینی ہو، جو شہادت دینی ہو، وی ڈو ایوری تھنگ، لیکن صوبوں کی کچھ رسپانسبلٹی ہیں اور فیڈرل گورنمنٹ کی ہے۔ ایلیگل اسپیکٹرم کی وہ بات کرتے ہیں کہ یہ جب تک ختم نہیں ہوگا، جو پیسہ ان کو آ رہا ہے ٹیررزم کا آ رہا ہے وہ ختم نہیں ہوگا ملنا، اس سے ایک تو وہ اس سے پرابلم ہوگی۔ ہنڈی کا پیسہ آ رہا ہے، اسمگلنگ کا پیسہ آ رہا ہے، نارکوٹک کا پیسہ آ رہا ہے، سگریٹ اسمگل ہو رہے ہیں، ٹائر اسمگل ہو رہے ہیں، گاڑیاں اسمگل ہو پیسے، یہ سارا پیسہ جو فنل ہو رہا ہے یہ ٹیررزم کی طرف جا رہا ہے۔ نمبر 2 اس کے بعد یہ آپ کا کے پی کے گورنمنٹ کے اندر سے بھی وہ رسپانس نہیں جو ہونی چاہیے۔ دے ہیو ٹو بی ریئلی اسٹینڈنگ شولڈر ٹو شولڈر ود سیکورٹی فورسز۔ آپ کے کے پی کے میں اور بلوچستان میں سب سے زیادہ شہادتیں ہوتی ہیں، ہمارے پشتون بھائی ہیں، بہن ہیں، بلوچی بہن بھائی ہیں، ان کا بہت نقصان اور فوج دیکھیں دے آر فائٹنگ ریئلی ہارڈ آؤٹ، کوئی پرواہ نہیں جان کی، کوئی پاکستان کے لیے عوام کے لیے جان قربانی دے اور دیتے رہیں گے۔ 6 دفعہ ایک ریجمنٹ ایک آپریشن ہو گیا ابھی 6 سال تو انہوں نے کنٹونمنٹ دیکھا ہی نہیں۔ اب اس کے لیے آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ ان کو پیسہ نہ بنتے، وہ چاہیے فیڈرل گورنمنٹ اور اس کے بعد پروونشل گورنمنٹ کو۔ ایک تو یہ ہے، سیکنڈ اٹس ون آپریشن تو ہے نا، یہ کینیڈا کا آپریشن ہم کر رہے ہیں کہ کرتے رہیں گے، دین واٹ اباؤٹ ادر پرونگس؟ نمبر 1 آپ جو پولیٹیکل نیشنل پارٹیز ہیں بلوچستان کی، ان سے مذاکرات حکومت نے کرنے ہیں، اکنامک سوشل اکنامک پیکج حکومت نے دینا ہے۔ نمبر 2 لوگوں سوسائٹی کو اپنے یہ کالج یونیورسٹی میں یہ تو اٹ ہیز ٹو بی کمبینیشن۔ یہ جو بات ہے نا یہ اٹس این انٹائر ہولسٹک اپروچ۔ ہاں، کسی ایک کمپوننٹ پہ آپ رائے نہیں کر سکتے کہ جی فوج ہی ہے اور وہی پاک کر کے دے اور وہی مستقل پاک رکھے۔ جو گورننس کی ذمہ داریاں ہیں، جو پولیٹیکل ذمہ داریاں ہیں، جو سوشل اکنامک ذمہ داریاں ہیں، وہ باقی اسٹیک ہولڈرز نے ادا کرنی ہیں۔ ڈبیٹ اس پہ ہم جتنی بھی کریں، بلوچستان میں دہشت گردی کے حوالے سے ٹائم ہمیشہ کم ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہمیں دھیان کرنا ہے پروگرام کے وقت کا بھی، مزید ٹاپکس بھی ہیں۔ مثال کے طور پہ ایران امریکہ وار کے حوالے سے پاکستان اب کس قدر مزید آگے جا کے اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، پاکستان کے اندرونی مسائل بہت زیادہ ہیں، اس پہ ڈبیٹ کریں گے۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو اس پہ ڈبیٹ کرتے ہیں۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور پروگرام کے اس حصے میں بات کریں گے ایران امریکہ تنازع کے حوالے سے کہ اب یہ دونوں فریقین مذاکرات کی میز پہ کیسے آ سکتے ہیں۔ نیاز اللہ نیاز صاحب، آپ کو کیا یہ ایران امریکہ مذاکرات کی میز پہ واپس آتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ کیا اسلام آباد ایم او یو ریوائیو ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان نے تو بہت اچھا رول ادا کیا اس میں، ایم او یو کے اس مذاکرات میں پاکستان کا جو رول رہا ہے ایز اے ثالث، لیکن لگتا نہیں ہے، کیونکہ میرا خیال ہے یہ دوسری تیسری دفعہ ہے اور انپریڈکٹیبل پریزیڈنٹ ہے امریکہ کا کہ ایک ایم او یو پہ سائن کروا کے، اگر ایم او یو کی اگر ٹرمز اینڈ کنڈیشن دیکھیں تو وہ پہلی اور دوسری جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ادھر میں اس کو وائیولیٹ کیا، اور اسی دن ہی وہ دیکھو اسرائیل نے کیا کیا، جو اس کا ایک بچہ بغل بچے ہی ہم کہتے ہیں، تو اسرائیل نے کیا کیا، لبنان کے اوپر حملہ کیا، اور ابھی ہرمز کی پوزیشن دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا ٹاسک ہے، خاص کر پاکستان کے لیے، کیونکہ مڈل ایسٹ کی جو سچویشن ہے اس میں قطر کو اور خصوصاً سعودیہ کے ساتھ ہمارا جو تعلقات ہیں، تو اس ٹائم مشکل حالات میں ہم ہیں، لیکن ہمیں اب تک اتنی سٹرگل کے بعد پاکستان کو اپنے لیے ذاتی کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ امریکہ انڈیا کے ساتھ دوسری طرح دفاعی معاہدے کر رہا ہے۔ امریکہ ابھی ہمیں جو ایران سے اچیومنٹ ہونی تھی، جو ایک بہت بڑا معاہدہ ہے جو پاکستان کو بہت فائدہ ہونا ہے، پاک چائنا جو گیس پائپ لائن ہے، تو ہمیں اس طرح فائدہ بھی کوئی نہیں، لیکن پاکستان اس ہم تو توقع کر رہے تھے کہ جنگ بند ہو گئی تو پیٹرول سستا ہو جائے گا، ہمارے پاس ایران کا پیٹرول آنا شروع ہو جائے گا۔ اگر سستا ہوا، یہ بھی ہے نا عالمی منڈی میں، تو پاکستان کی عوام 24 کروڑ کو کوئی فائدہ نہیں ہوا کہ یہ کہتے ہیں جی 1 روپیہ 98 پیسہ جی ہم کر رہے ہیں، اور لیوی میں جتنا پیسہ لے رہے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے 2 سال پہلے جو لیا اور ابھی جو لیا ہے۔ شمیلہ فاروقی صاحبہ، آپ کے نزدیک کیونکہ پاکستان کے اپنے اندرونی مسائل اتنے زیادہ ہیں، تو کیا پاکستان مزید افورڈ کر سکتا ہے کہ ایک بار پھر اتنی انتھک محنت کرے؟ بہت محنت ہم نے کی ہے، فیلڈ مارشل نے کی ہے، وزیر اعظم نے کی ہے، سب کمپوننٹس نے کی ہے، لیکن پھر وہی بیک ٹو اسکوائر ون ایران امریکہ۔ غریدہ دیکھیے، وی آلویز نیو اینڈ پاکستان آلویز نیو کہ اسرائیل از دا وار اسپوائلر، اور شروع دن سے اسرائیل نے بھرپور کوشش کی ہے اور بہت حد تک معاملات خراب کرنے کی بھی کوشش کی اور کر رہا ہے،
دوسری چیز یہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے ٹرمپ از ویری انپریڈکٹیبل، لیکن ڈسپائٹ دیٹ آپ دیکھیں کہ پاکستان نے نہ صرف ان دو وارنگ اینیمیز کو یو ایس اور ایران کو ایک میز پہ بٹھایا، بلکہ جو ریجنل پلیئرز ہیں اس میں باقی جو گلف سٹیٹس ہیں ان کو بھی آن بورڈ لے کے پاکستان نے ایک بہت ہی ایگزمپلری میڈیٹر کا کردار ادا کیا ہے۔ اب دیکھیے ایشو یہ ہے کہ یہ چیزیں آئیں گی اور ہمیں وی ایکسپیکٹڈ کہ چیزیں اس طریقے سے ہوں گی۔ ہم میں سے شاید اگر ہم بڑے اسکیپٹیکل ہوتے اور ہمیں سوچتے کہ جی وہ ایم او یو سائن ہو گیا اور اب ایوری تھنگ ول بی فائن اور اب کوئی ایشو نہیں ہوگا، کوئی ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کرے گا یا ٹرمپ ول ناٹ گو بیک، لیکن معاہدوں کی سینکٹیٹی ہوتی ہے نا، وہ سینکٹیٹی رکھنا چاہیے نا۔ دیکھیے معاہدوں کی سینکٹیٹی ہوتی ہے جو لوگ معاہدہ کر رہے ہوتے ہیں ان سے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ شروع دن سے ایران ایک چیز کہتا آ رہا ہے کہ وی ڈونٹ ٹرسٹ ٹرمپ، شروع دن سے جب اسلام آباد ٹاکس بھی ہو رہی تھی تو اس وقت بھی انہوں نے یہی بات کی تھی۔ اب بات یہ ہے کہ ایز وی اسپیک ناؤ آلسو آئی تھنک پاکستان اپنی جو ایفرٹس ہیں ڈپلومیٹک ایفرٹس وہ جاری اور ساری رکھا ہوا ہے، اور مجھے پوری امید ہے اور قوم کو بھی پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آئے گی معاملات، یعنی کہ پاکستان کین گیٹ انٹو دس گرائنڈ اگین۔ ڈاکٹر بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، میں آپ سے ذرا اس سے کمنٹ چاہ رہی ہوں، آپ کے نزدیک کیا یہ جلد معاملہ نمٹتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے؟ مذاکرات کی میز پہ واپس آ سکتے ہیں جلد ایران امریکہ؟ دیکھیں ایک تو بات بڑی کلیئر ہے کہ معاہدہ بڑا اچھا ہوا، پاکستان جو ایفرٹ آئی تھنک دا ورلڈ از ریکگنائزنگ، اور جو فیلڈ مارشل کی اپنی پرسنل محنت ہے وہ دنیا کو پتہ ہے۔ پرائم منسٹر پاکستان نے فلور دا ہاؤس پہ کہا کہ پوری قوم کو شکر ادا کرنا چاہیے فیلڈ مارشل دا وے ہی ڈن اٹ۔ دیکھیں لڑائی کیا دنیا چاہتی ہے، سوائے ایک ملک ہے اسرائیل کے، دنیا میں کوئی ملک لڑائی، ایون امریکہ اور ایران لڑائی نہیں چاہتا، نمبر 1۔ نمبر 2 بات ہے معاہدہ ہوا، آپ ان کی شکیں دیکھیں، تمام شک میں ایران کو ایک اپر ہینڈ ہے، مورل ہائی گراؤنڈ ہے، بینیفیشری ایران ہے۔ امریکہ نے ٹوٹل لاس کیا، امبیرسمنٹ کی، اپنی ساکھ کو ریپوٹیشن خراب کیا، تو وہ بھی بڑے فرسٹریٹڈ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے کیا کیا، سوائے نیوکلیر ڈیل کے جو اینڈ میں ایک پوائنٹ ہے کہ جی وہ ڈی نیوکلائز کو کریں گے۔ اسرائیل پوری کوشش کر رہا ہے کسی طریقے سے بھی یہ لڑائی ہو اور امریکہ ایران کو بالکل ملیٹریلی زیرو کر دے، تاکہ جب وہ جائے گریٹر اسرائیل کے لیے تو اس کے پیچھے سے ایران کو کوئی تھریٹ نہ ہو، یہ پلان ہے۔ اب اس کو کس کو خیال سب سے زیادہ کرنے؟ ایران کو۔ ایران ہیز ٹو انشور کہ یہ ریسٹرین شو کرے، تعامل مزاجی کریں، مذاکرات کو لے کے ٹیکنیکل ٹیموں کو چلیں اور کسی طریقے سے۔ لیکن ایران پہ اگر بار بار حملے ہو رہے ہیں تو ایران پہ جواب دینے کا، دفاع کرنے کا حق تو محفوظ رکھتا ہے نا، پھر ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ اپنی تنصیبات پہ اپنے شہریوں پہ حملے برداشت کرتا رہے، چپ رہے، کیونکہ ایم او یو تھا۔ آپ آئی ایگری، لیکن دیکھیں جب 2 شپ اگر غلط، 3 شپ غلط لین میں چلے گئے ہیں، وہ بھی سعودی عرب کا اور ترکیہ کا، یہ قطر کا، جن سے کی تعلقات بہت اچھے ہو گئے ہیں، اور یہ بھی فیلڈ مارشل نے بڑا کارنامہ کیا کہ ایران کو اور مڈل ایسٹ کنٹریز کو آپس میں بھیڑنے نہیں دیا اور ان کو آپس میں لا دیا۔ اب آپ ایک بات یہ یہاں پر اگر یہ اس وقت جائے اٹیک نہ کرتے، ڈرونز کے وارننگ شاٹ فائر کر دیتے، ڈائریکٹ ان کے فورن منسٹر سے بات کر لے ترکی، قطر کے اور کہ جی آپ اپنی شپ واپس کر لیں، پاکستان کو کہہ دیتے واپس کر لیں، امریکہ کو کہہ دیتے واپس کر لیں، تاکہ سچویشن ایسکلیٹ نہیں ہونے، یہ ان کے انٹرسٹ میں ہے۔ پلیز الاؤ می کہ میں ڈاکٹر شہزاد صاحبہ کی طرف چلی جاؤں۔ ڈاکٹر شہزاد، بی دا شو اسٹاپر، لاسٹ کمنٹ آپ سے اس پروگرام کا مجھے چاہیے کہ حکومت پاکستان کیا تیار ہے ایران امریکہ کے درمیان دوبارہ سے مذاکرات؟ بیکاز بوتھ دا کنٹریز، بوتھ دا فریقین آر بیک ٹو اسکوائر ون، تو پھر اسکریچ سے اسٹارٹ کرنا ہے، تو کس طرح اکٹھے بٹھا سکتے ہیں، کتنی محنت مزید ڈال سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندرونی مسائل بہت چیلنجنگ ہے۔ جی غریدہ دیکھیں اٹس اے ویری کمپلیکس سچویشن، بالکل، اور ایران کے اوپر ایک جنگ مسلط کی گئی اور ٹرمپ نے بھی غلط فہمی کی بنیاد پہ یہ کی، اسرائیل نے اس کو کہا کہ یہ تو ایک ایکسکرشن ہے، ان اینڈ آؤٹ ہوگا، جیسے انہوں نے وینیزویلا میں کیا۔ تو آئی تھنک دونوں ممالک اب جنگ کو جاری رکھنا نہیں چاہتے، دونوں کے ہی، ٹرمپ کے بھی مڈ ٹرم الیکشن آ رہے ہیں اور امریکی عوام اس چیز کے بہت خلاف ہے، پورا گلف ممالک نے بہت ریسٹرینٹ بھی شو
शो की है। मैं समझती हूँ वी नॉट बैक टू स्क्वायर वन, बिल्कुल बहुत मेहनत की है पाकिस्तान ने, पूरी दुनिया ने उसको सराहा भी है, और अभी भी प्राइम मिनिस्टर क्या ने हम अफोर्ड कर सकते हैं कि हम उतनी मेहनत दोबारा पुट इन करें? आई डोंट थिंक कि हमें शायद अब उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, आई थिंक, बट डेफिनेटली वी विल कीप ट्राइंग, वी विल कीप ट्राइंग, वी आर ट्राइंग। प्राइम मिनिस्टर की बात भी हुई है प्रेसिडेंट मसूद पेशेशियान से, एंड वी आर ट्राइंग, बट आई डोंट थिंक कि हमें अब उतनी मेहनत करनी पड़ेगी जैसे कि आपने कहा कि जो फील्ड मार्शल दिन रात जाग के उन्होंने ये मेहनत की, बट एक्चुअल जो प्लेयर्स हैं वो तो वो दो ममालिक ही है ना, दे ऑल्सो हैव टू सी कि अब उन्होंने क्या करना है, उनकी बेहतरी किस चीज में है, उनकी बेहतरी भी वॉर में नहीं है, दोनों की ही नहीं है। सो आई थिंक के दे विल कम बैक टू द टेबल, दे विल कंटिन्यू विद द टॉक्स, एंड इंशाल्लाह ताला थिंग्स विल नॉट एस्केलेट। और तब तक हुकूमत जो है पेट्रोल की कीमतें बढ़ाती रहेगी, चाहे ये तो एक दुनिया भी बढ़े। देखिए ये तो एक दुनिया के अंदर नहीं, ये तो एक दुनिया में जब होता है तो बहुत सारी जगहों पे ये मसले होते हैं। डॉक्टर साहिबा, जब जंगबंदी हो गई थी, मुआहिदा हो गया था, तो इंटरनेशनल मार्केट में 60, 65, 70 पे हमने सिर्फ 1 रुपया कम किया, हमने सिर्फ 1 रुपया कम किया, वहां से कम किया, वहां से लेवी बढ़ा दी। देखिए हमें कहा गया कि सिंगापुर का इंडेक्स आता है, पता नहीं वो पेट्रोल से देर में आता है, तो वो जब तक नहीं आएगा, लेकिन महंगा पेट्रोल कंसिस्टेंटली कम करते रहे और फिर दोबारा इंशाल्लाह ताला कम करें। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहज़रा मनसब, अली खान खरल साहिबा, शमीला फारूकी साहिबा, नियाजुल्लाह नियाजी साहब और हारिस नवाज साहब। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. अल्लाह हाफ़िज़।